पहले रियासत बाद में सियासत। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं कोई अपना आर्मी चीफ लेके आऊंगा। मेरे ज़हन में तो ये था कि जब टाइम आएगा मेरिट के ऊपर जो सबसे बेहतर होगा उसको मैं बना दूंगा। ये जो 14 महीने हैं उनको हमने पूरी टर्म इस्तेमाल करेंगे और मेहनत करेंगे। ये जो इनकी अपने ज़हन में खौफ आ गया था कि जनाब मैं वो जनरल फैज को लाना चाहता हूँ। मुल्क की तारीख के पहली बार में अदम एतमाद कामयाब हुआ, सिलेक्टेड को आपने घर भेज दिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। इमरान खान और पूरी पीटीआई के तानों के बावजूद आज वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ ने वादे तौर पर ऐलान कर दिया कि इत्तेहादी हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी करेगी। मियां शहबाज शरीफ ने कहा कि पहले रियासत और फिर सियासत। दूसरी तरफ इमरान खान रोजाना ही रियासत को ललकारते हैं, वो अपोजिशन को आज की यानी हुकूमत को ललकारते हैं। वो कहते हैं कि ये इनमें खौफ था कि मैं लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को आर्मी चीफ बनाने जा रहा था। इमरान खान कहते हैं इनको खौफ था मैं अपना आर्मी चीफ ला रहा हूं। इमरान खान हर तकरीर में, हर सेमिनार में न्यूट्रल्स इतनी बार कहते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा को कहना पड़ा कि इमरान खान तो शायद ख्वाब में भी न्यूट्रल्स का राग अलापते होंगे। पाकिस्तान की सियासत में बदस्तूर तनाव है, चढ़ाव है, और इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए आज हमारे रूबरू हैं साबिक वफाकी वजीर सेनेटर शिबली फराज साहब। बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। और नाजरीन, इनके बाद हमारे रूबरू होंगे साबिक गवर्नर पंजाब, साबिक मुशीर कानून, साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं सेनेटर शिबली फराज साहब, और मैं प्रोग्राम के आगाज में एक शेर पढ़ना चाह रहा हूं अहमद फराज साहब का। उन्होंने क्या खूब कहा था कि सुना है दिन को उन्हें तितलियां सताती हैं, सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं। ये पीटीआई के लिए तो नहीं कहा था ये शेर उन्होंने। कभी आपको साजिश लगती है, कभी आपको अपोजिशन के अंदर खौफ नजर आता है, कभी आप कहते हैं कि गैर आईनी काम हो गया। हकीकत क्यों नहीं तस्लीम कर लेते कि एक आईनी अमल था जिसके तहत आपकी हुकूमत चली गई? बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता आपके आखिरी जुमले से बसद एहतराम पराचा साहब। बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं कि जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होता है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल इंस्ट्रूमेंट है किसी भी हुकूमत को चेंज करने का, लेकिन आप उसको आइसोलेशन में नहीं दे सकते। आपको वो जो उसके इर्द गिर्द जो चीजें हुई उससे पहले उसको आपको जरूर कंसिडर करना चाहिए। ये एक आम चीज होती तो सब एक्सेप्ट कर लेते, वो कि पहली दफा है पाकिस्तान में शायद के जिसमें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस सक्सेसफुल हुआ है। उसका कोई इंटरनेशनल पस मंजर है और उसका कुछ लोकल पस मंजर है। एक तो ये है कि जब भी कोई बाहर की हुकूमत होती है तो वो अपने इंटरनेशनल और नेशनल इंटरेस्ट को प्रमोट करने के लिए वो मुख्तलिफ किस्म की चालें चलते हैं और मुख्तलिफ किस्म के प्लान्स बनाते हैं। इस सूरत हाल में जबकि उनकी जो नेशनल इंटरेस्ट है उसमें वो दूसरे मुल्कों में मदाखलत भी करते हैं और वो साजिशें भी करते हैं और उसको इम्प्लीमेंट भी करते हैं, और हमने देखा है तारीख गवाह है इसकी कि कई ममालिक में ऐसा हो चुका है। फिर यहाँ पे आ जाते हैं जो लोकल लोग हैं। अब ये एक मैचिंग थी कि बाहर की जो इंटरेस्ट ग्रुप्स थे और जो लोकल लोग थे जो कि अलाकार थे उनकी इंटरेस्ट क्या थी। उनका इंटरेस्ट था कि उन पे मुकदमे चल रहे थे, करप्शन के बड़े सीरियस, आपके सिटिंग प्राइम मिनिस्टर और पंजाब की चीफ मिनिस्टर पे मनी लॉन्ड्रिंग के सीरियस मुकदमा चल रहे हैं। अब ऐसी सूरत हाल में जो कि खुर्रम दस्तगीर के बयान से उसके इंटरव्यू से जाहिर हो गया है कि उनके बुनियादी उन्होंने ये गठजोड़ क्यों किया, वो तो मतलब है कि इससे ज्यादा आपको क्या सबूत मिल सकता है कि उन्होंने ये फिर सर जोड़ के बैठे और उन्होंने अलाइन किया जो बाहर के लोगों की रिक्वायरमेंट थी और जो यहाँ की थी। तो ये क्विड प्रो को जिसको कहते हैं, यानी आप मेरे लिए कुछ करें मैं आपके लिए कुछ करूं। लेकिन सेनेटर साहब गुजारिश ये है, बड़े बड़े मेरे लिए आप मोहतरम हैं, आपको मालूम भी है, गुजारिश ये है कि अभी कल ही इमरान खान साहब ने कहा कि जी इनको खौफ था मैं अपना आर्मी चीफ लाना चाह रहा हूं।
ये अपना आर्मी चीफ क्या होता है? एक इंस्टीट्यूशन है, उसमें से जाहिर है सिलेक्शन होती है। नहीं, हमने तो देखें जी, ये बड़े माजी में बहुत दफा हुआ है कि कई लोगों को सुपरसीड करके किया जाता है। देखें, ये अपना कोई नहीं होता, जैसे आपने कहा एक इंस्टीट्यूशन है और उसकी अपनी एक डायनेमिक्स होती है और अपने उसमें उसके वो होता है। जब ये एक नैरेटिव तो फैला दिया गया था, और ये ऑपोजिशन ही नहीं फैलाया था, ये हमने नहीं फैलाया था, कि उनको इस चीज का खतरा था कि पता नहीं खान साहब कितने प्राइम मिनिस्टर्स ने अपनी पसंद के आर्मी चीफ लगाए, लेकिन नतीजा क्या हुआ वो हमको सबको पता है। ऐसी सूरत हाल में ये प्रोपेगेंडा, ये नैरेटिव उठाया चलाया ऑपोजिशन ने, जिसमें कि उन्होंने कहा कि वो एक्स जनरल को शायद बनाना चाहते हैं। ऐसी बात नहीं थी, और इसी चीज की तकमील के लिए उन्होंने एक ऐसा माहौल बनाया जिसमें कि ये बताने की कोशिश की गई कि जी अगर ये आ गए तो बस फिर तो हम मतलब है कि जो है तो 2015, 2028, 2000 पता नहीं कहां तक की हुकूमतें होंगी। ऐसा बिल्कुल नहीं था। जो प्राइम मिनिस्टर थे वो, उनका पूरा एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है, और वो मुल्क को चलाने के लिए वो बेहतर समझते हैं कि किस उसको जब ये प्रेजेंट हो, नॉमिनेशंस हो, टाइमिंग आए तो उसके किसी को भी बना सकते हैं, बिकॉज एक साल में बहुत सी चीजें हो सकती हैं। कई ऐसे लोग हैं जो कि रिटायर हो जाएंगे। तो ये कहना कि जी हमने किसी एक को फिक्स किया हुआ था, मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल गलत है, और ये इसको अपोजिशन ने इस नैरेटिव को हवा दी है। ये फरमाइए, इस बात से अब अगली बात जुड़ी है। बार बार इमरान खान कहते हैं मैंने न्यूट्रल्स को बता दिया, मैंने शौकत तरीन साहब को उधर भेजा था। यानी इस पूरी एक्सरसाइज से पहले आपके और फौज के दरमियान यानी कोई डायलॉग चल रहा था जिसकी वजह से शौकत तरीन साहब को भेजा गया। आप चूंकि बड़े सीनियर रहनुमा हैं पीटीआई के, आप काबीना में भी आपका बड़ा कुर्बत थी इमरान खान साहब के साथ। ये वाकई डायलॉग चल रहा था जिसकी वजह से भेजा गया शौकत तरीन साहब को? नहीं जी, देखें, जब सिचुएशन ऐसी क्रिएट होती है जिसमें कि ऑब्वियसली जो गवर्नमेंट, सिटिंग गवर्नमेंट होती है, उसके अपने इंटेलिजेंस के भी अल्टरनेट जराए भी होते हैं, और उसमें जब ये बात को पता चल रहा था, जो कि हमें साइफर से भी पता चल गया था, जो हमारी एम्बेसी ने भेजा था, तो उस सूरत हाल में ये डायलॉग तो अपने जो हमारी जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है उनके साथ तो होता रहता था, मुसलसल बेसिस पे होता रहता था। और ये बात जो है तो जाहिर है कि की गई, और वो साबित भी हो गया। जी देखें पराचा साहब, आप ये देखें सर, एक मिनट सेनेटर साहब, एक मिनट। ये शौकत तरीन साहब जो उस वक्त वजीर खजाना थे, ये कब गए थे GHQ? किस महीने जाके उनको बताया था कि हमारी मईशत आगे बढ़ रही है जैसे आप फरमा रहे हैं? नहीं, जैसे कि मैं नहीं कह रहा, ये तो इकोनॉमिक सर्वे पाकिस्तान जिसपे के मौजूदा हुकूमत ये दस्तखत हैं, उन्होंने भी ये माना है कि हमारी इकोनॉमी बिल्कुल जबरदस्त तरीके से आगे जा रही थी। वो अलग बात है कि दुनिया के हालात को देखते हुए कोविड के बाद में एक बड़े फ्रेजाइल स्टेज में थी, जिसमें कि आप कहते हैं, जब मैं आपको एक्स पायलट मैं कहता हूं कि जब जहाज टेक ऑफ कर रहा होता है उस वक्त जो है तो पायलट को नहीं बदलते हैं, उस वक्त वही पायलट, बिकॉज वो सबसे सेंसिटिव एक मौका होता है जहाज को की सिक्योरिटी का, और उसकी जो उड़ान होती है वो उस पर ही मुनसर होती है कि जो पायलट इस वक्त टेक ऑफ कर रहा है वही पायलट रहता है। उसके दरमियान में कोई पायलट जब टेक ऑफ कर रहा हो उसमें नहीं चेंज करते। दूसरी बात ये थी कि जब जहांगीर तरीन शौकत तरीन साहब वो ये मार्च के महीने में ये मुख्तलिफ चेंजेस, इंटरेक्शंस होती रहती थी, और ये तकरीबन डेली बेसिस पे होती थी। ये मुख्तलिफ इश्यूज पे वो चीज होती रहती है। कई दफा जो आर्मी चीफ हैं या और जो इंटेलिजेंस के वो हैं, ज़ाहिर इंटरेक्शन भी, कोई आपको पता है हमारे सरहदों पे भी जो अफगानिस्तान की सिचुएशन, इंडिया के साथ सिचुएशन, और इंटरनेशनल जो रीजन में जो भी एक इंटरनेशनल रीसेटिंग हो रही है, तो वो तो इंटरेक्शन तो रहता था। तो ये बात की गई थी, और वो साबित हुई कि जब ये हुकूमत आई तो जिस तरह से ये लग रहा है, ये 3 महीने अब होने वाले हैं और हमारी हुकूमत की न तो डायरेक्शन का पता है, न इनको पता है, इकोनॉमी फ्री फॉल में है, चाहे वो एक्सचेंज रेट हो, चाहे वो कुछ भी हो, आप इकोनॉमिक वो देख लें, रिजर्व्स देख लें,
تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اسی بات کی ایک پروف ہے جو کہ ہم کہتے تھے کہ جی اس وقت اس سچویشن کو نہیں بدلنا چاہیے، کیونکہ اس سے بڑا اکانومی کو اور ملک کو اور عوام کو سبسیکوینٹلی آپ نے فرمایا، آپ نے جیسے پروگرام کے شروع میں آپ نے کہا کہ ایک آئینی عمل تو ہوا، پھر مریم نواز شریف کا آپ نے دیکھا ہوگا، وہ کہہ رہی ہیں کہ اتنا نیوٹرل کرتے ہیں، شاید خواب میں بھی یہ بات آتی ہو، تو ایک آئینی عمل ہوا، آپ کے سیاسی مخالفین ہیں، انہوں نے آپ کے اتحادی ٹوٹ گئے، سیاسی مخالفین نے عدم اعتماد کیا، پھر براہ راست فوج پہ اتنی تنقید کیوں؟ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ سے اس کامنٹ پہ ایگری نہیں کرتا ہوں کہ بالکل آئینی عمل تھا. میں نے کہا یہ ایک آئینی عمل ہوتا ہے، لیکن آپ اس کو آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے. ٹھیک ہے، ایگریڈ. ان عوامل کا بھی آپ کو فیکٹر کرنی چاہیے، جس میں کہ ہمارے ممبر کو سندھ ہاؤس میں وہ کر دیا گیا. یہ ساری چیزیں تاریخ کا حصہ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک مریم صفدر کا تعلق ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ آج ہم کس طرح سے یہ بات کر رہے ہیں. یہ وہی مریم صفدر نہیں ہے، یہ وہی نواز شریف کی بیٹی نہیں ہے جو کہ نام لے کر اور گالیاں دیتی تھی، نام لے کر اور فوج میں تقسیم کرنے کی کوشش کی. انہوں نے جتنا زہر آلود گفتگو کی آرمی کی انسٹیٹیوشن کے خلاف، آج وہ ہمیں یہ بات کر رہی ہیں. یہ کیسی بات ہے؟ نہیں، لیکن کالی سینیٹر صاحب، کالی پی ٹی آئی کے ایک بڑے رہنما نے کہا کہ عسکری ادارہ ہمارے ساتھ رہتا تو ہماری حکومت نہ گرتی. یہ تو براہ راست بات کر دی گئی نا. نہیں، دیکھیں میری بات سنیں. اس بات سے کسی کو انکار ہے، ہم کسی دوسرے پلانٹ پہ نہیں رہ رہے، اسی پاکستان میں رہ رہے ہیں. اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ماضی میں، اور جب سے یہ ہماری پچھلے 30-40-50 سال سے خاص طور پہ، بلکہ اس سے بھی زیادہ میں ایک رول رہا ہے. اور وہ جو ہے وہ رول اوبیسلی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. تو اس صورت میں اوبیسلی جب ہم یہ کہتے تھے، ایک زمانے میں ہم کہتے بھی تھے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور ہم ایک پیج پہ ہیں. اس کا مطلب یہ چیزیں میں کوئی مسائل نہیں تھے. ہم کانسٹنٹلی انٹریکٹ کرتے تھے ہر چیز پہ. آپ کو دیکھیں، پہلی دفعہ ہم نے نیشنل سیکیورٹی پالیسی بنائی، وہ اوبیسلی ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم نے مل کے بنائی. اور اس میں سب سے اہم چیز کیا تھی کہ جو نیشنل سیکیورٹی تھی، پالیسی تھی، اس میں اکنامک سیکیورٹی ہے، اس کا بنیادی ستون اس پالیسی کا تھا. یہ دیکھیں نا، یہاں سینیٹر صاحب، یہاں ضرور میں ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں. یہ جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی بنائی گئی، جس وقت لیفٹیننٹ جنرل ناصر جنجوعہ صاحب نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے، اس وقت سے یہ پروسیس شروع ہوا تھا. یقیناً آپ کی حکومت میں آ کے کلمینیٹ ہوا. عمران خان صاحب نے کل ایک اور بات بھی کی. انہوں نے کہا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ میاں شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا جائے گا. وہ لیڈر آف دی اپوزیشن تھے، 3.5 سال وہ اسمبلی میں لیڈر آف دی اپوزیشن رہے. آپ اینٹیسپیٹ نہیں کر سکتے کہ جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے وہ ایک دن بن سکتا ہے وزیر اعظم؟ نہیں جی، میں بتاتا ہوں. دیکھیں، آپ کے جو سوال ہے نا، اگر یہ سوال آپ انگلینڈ میں یا امریکہ میں کسی اور ملک میں پوچھتے، آپ کا یہ سوال بنتا ہی نہ یہ، اور نہ یہ ڈسکشن ہوتی. رہا جہاں تک سیکیورٹی کا تعلق، نیشنل سیکیورٹی پالیسی کا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بجائے اس کے کہ جیو اسٹریٹجک چیزوں کو دیکھنے کے، ہم نے جیو اکنامکس کو دیکھا. اور یہ ایک پیراڈائم شفٹ تھا جس میں کہ ہم نے نیشنل اکنامک سیکیورٹی کو پرائیورٹی دی. تو یہ ری سیٹنگ تھی. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ جی ہم ہی اس کے موجد ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات کہ جب پرائم منسٹر عمران خان کہتے ہیں کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، تو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کسی بھی مہذب ملک میں ایک پولیٹیشین جس کے اوپر سیریس منی لانڈرنگ کے چارجز ہوں، جو کہ جس پہ فرد جرم عائد ہونی تھی اس دن اس کو حل دلایا گیا. ظاہر ہے کہ پھر اگر آپ نے اچھے اور برے میں جسٹ بیکاز ایک پولیٹیشین ہے، یہ MNA ہے، لیڈر آف دا اپوزیشن ہے. دوسرے ملکوں میں آپ دیکھتے نہیں ہیں بورس جانسن کو کہ اس نے وہ کووڈ میں اس میں وائلیشن کی اور اس کے خلاف جو ہے تو پورا پارلیمنٹ، پورا انگلینڈ کھڑا ہو گیا. تو آپ کو جو ہے نا، مطلب اس کو مجھے لگتا ہے کہ اس کے یہاں کے نیشنل نیریٹو میں. سینیٹر صاحب ادھر رکیے گا، مجھے بریک بھی لینا ہے، لیکن میں ضرور سوال بھی چھوڑتا ہوں کہ ایک چیز ہے آئین اور قانون. اگر آئین اور قانون کے مطابق وہ نہیں بن سکتے تو یہ بتا دیں.
आइन और कानून उनको नहीं बनने की इजाजत देता, ये बता दें। और साथ साथ जब आप बात करते हैं केसेस की, वो तो चले इंडिविजुअल पे हैं, आपकी तो पूरी पार्टी के ऊपर केस है कि आपने ममनुआ फंडिंग हासिल की। मैं ब्रेक लेता हूं, ब्रेक के बाद ये दोनों चीजें सेनेटर साहब मैं आपके साथ टेकअप करूंगा। और साथ साथ नादरीन, सरदार लतीफ खान खोसा साहब, साबिक गवर्नर पंजाब, भी हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नादरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हमारे रूबरू हैं सेनेटर शिबली फराज साहब, साबिक वफाकी वजीर, और साथ साथ हमारे रूबरू होंगे सरदार लतीफ खान खोसा साहब। सेनेटर साहब, जाहिर है केसेस भी बनाए आप लोगों ने, परसू भी किए, और अदालतों में वो केसेस हैं। अगर अदालत उनको कन्विक्ट कर देती, किसी को भी कन्विक्ट कर दे, तो वो अदालत का फैसला है। लेकिन आप लोग कहते हैं कि ये साजिश के जरिए है, नून लीग कह रही है, ये जो आपकी अब तो खैर ममनुआ फंडिंग कहते हैं कि नून लीग कहती है कि असल साजिश तो ये ममनुआ फंडिंग वाला मामला है। कितने आप लोग कंसर्न्ड हैं कि इलेक्शन कमीशन ने अब तो फैसला भी महफूज कर लिया है? नो सॉरी पराजय साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट, आपको जब केसेस आपके ये इसमें मान लेते हैं एक मिनट के लिए कि जी केसेस अंडर ट्रायल थे, जी उस दिन उन पर फर्द जुर्म आयद होनी थी कि नहीं होनी थी? नंबर 1 होनी थी। नंबर 2, आप समझते हैं कि एक बंदा प्राइम मिनिस्टर होगा और केसेस उसके नीचे नीचे FIA किसके अंडर आता है? प्राइम मिनिस्टर के अंडर आता है। वो केसेस उनके खिलाफ हो रहे होंगे और वो ऊपर बॉस बैठे होंगे, तो ये इंसाफ हो सकता है? नहीं, खाली ये बता दें कि खाली बता दें ये कानून और आइन के मुताबिक हुआ या ना हुआ, बस इतना जवाब दें। ये जो प्रोसेस था, जो सारा प्रोसेस था जिस पे आप एतराज कर रहे हैं, ये कानून और आइन के मुताबिक था या खिलाफ वर्जी थी? नहीं, पराजय साहब मेरी बात प्लीज सुने। आप अगर मोरालिटी को, आप एथिक्स को, और आप अगर ये जितने इंसाफ के तकाजे हैं उनको अगर अलहदा करके बाहर फेंक के रद्दी की टोकरी में फेंक दें, तो फिर तो मशीन वाली बात है कि ना एथिक्स हैं, ना ट्रेडिशंस हैं और ना मोरालिटी है। उसके बगैर अगर आप कहते हैं तो आपका आर्गुमेंट ठीक है। अच्छा, मेरा सवाल इलेक्शन कमीशन के रिजर्व्ड फैसले के बारे में कितने कंसर्न्ड हैं आप? नॉट एट ऑल जी। देखें, पहली बात तो यह है कि हम चाहते हैं, और ये फेयर एक आर्गुमेंट है कि जी जब आप किसी एक पार्टी को हदफ बना लेते हैं तो हम ये कहते हैं कि हमें तो कोई एतराज नहीं है। पहले तो ये था कि जी फॉरेन फंडिंग ये आप लोग भी चलाते रहे, पूरे पिछले 2-3 साल 7 साल से ये आपने चलाया। ये फॉरेन फंडिंग नहीं थी, ये प्रोहिबिटेड फंडिंग की बात आती है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि हम ये कहते हैं कि कोई दूसरों में सुरखाब के पर लगे हुए हैं, पीपल्स पार्टी पे ये आयद नहीं होता, नून पे ये आयद नहीं होता कि वो अपना उनको भी वो किया जाए जिसमें कि मेजर किस्म की फ्रॉड है, जिसमें कि डायरेक्टली उनके अकाउंट से पैसे शहबाज शरीफ के अकाउंट में गए हैं। तो अगर हमें हदफ बनाना है तो ठीक है, लेकिन पाकिस्तान के अवाम जो है ना, वो आपको पता है कि आपको ये भी पता है कि किस तरह से हमें इस वक्त ब्लैक आउट किया जा रहा है। आपको पता है कि हमारी खबरें नहीं लगती हैं, आपको पता है कि जो आपके टीवी चैनल्स हैं वो हमें कवर नहीं कर रहे। वो सारे मैं कितना देखे, कितनी गुजारिश करके, कितनी मिन्नत करके आपको अपने प्रोग्राम में ले आता हूं, आप हमसे तो गिला नहीं करें। आपने कुछ स्पॉट्स तो रखे हुए हैं ना, ये तो आपका एक टॉक शो है। लेकिन अगर कोई भी प्रोग्राम हो प्राइम मिनिस्टर की, आप मुझे बताएं आपने रिजीम चेंज पे जो हुआ था आपने दिखाया था? नहीं दिखाया था आपने। देखें, लेट्स नॉट फूल आवरसेल्व्स और द पीपल ऑफ पाकिस्तान। ये सब पाकिस्तान के अवाम अब सिर्फ जो है ना, सिर्फ आपके टीवी को या मुझे सुन के नहीं होते हैं। वो उनके पास जो अब आ गया ना हथियार, वो है ये टेलीफोन, जिसमें कि आपके गांव से लेकर और आपके सारे जो इंटेलेक्चुअल्स हैं वो इसी को देखते हैं। चले बहुत शुक्रिया साबिक वफाकी वजीर सेनेटर शिबली फराज साहब। नादरीन अपना पर्सपेक्टिव दे रहे थे और इस वक्त हमारे रूबरू हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, साबिक गवर्नर पंजाब, साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, साबिक मुशीर कानून सरदार लतीफ खान खोसा साहब। बहुत शुक्रिया खोसा साहब, आपने वक्त निकाला। कानूनी और आईनी बातें मैं आपसे करना चाह रहा हूं, आपकी रहनुमाई चाहिए। कराची के बाई इलेक्शन से बात करते हैं। NA 240 में इलेक्शन हुआ। आज भी मुस्तफा कमाल साहब कह रहे थे कि तशद्दुद हुआ और कोई पूछने वाला नहीं था। क्या अब हमारे इंतखाबात इसी तरह पुरतशद्दुद हुआ करेंगे?
دیکھیں یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم نے بجائے اس کے کہ ہم وقت کے ساتھ اپنا آپ کو جو ہے مہذب دنیا کے آداب میں لے کر جائیں، اور جمہوریت جو ان کی ایک قسم کی ہم نے اپنائی ہے اس کو ان کے نارمز اور جو ہے طور طریقے بھی اپنا سکتے، لیکن جو ہمارا جو ہے یہ ایک سفر بڑھتا چلا جا رہا ہے، ہمارے ہاں عدم برداشت جو ہے بدقسمتی سے اس نے نصیب پن کر لیا ہے، اور خصوصاً پچھلی 2 دہائیوں سے کچھ تو مارشل لاء لگتے رہے اور ملٹری ڈکٹیٹرز نے اپنے آپ کو جو ہے مسلط کیا، اور کچھ جو ہے ہمارے نوبلد اور نووارد اور پیرٹ شوٹرز جو ہے سیاستدان جن کو انجیکٹ کیا گیا باڈی پالیٹکس میں، کچھ انہوں نے نئی روایات کی جس میں عدم برداشت بالکل جو ہے آپ نے درست تجزیہ دیا، یہ آپ نے بڑا درست تجزیہ دیا۔ اب NA 245 کا مرحوم ڈاکٹر عامر لیاقت حسین والی سیٹ پہ بائی الیکشن آ رہا ہے، ایک تبدیلی یہ آئی ہے کہ پی ٹی آئی نے اس میں حصہ لینے کا اعلان کر دیا ہے، اسمبلی میں وہ ہیں نہیں، وہ بائیکاٹ کر چکے ہیں، اب بائی الیکشن میں وہ حصہ لے رہے ہیں۔ آپ اس ڈیولپمنٹ کو ویلکم کرتے ہیں، مثبت دیکھتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں یہ ٹوٹل کنفیوژن کا شکار ہے، اتنی یعنی کنفیوژن کبھی کسی سیاسی جماعت میں نہیں آئی جو محترم عمران خان کی پی ٹی آئی میں جو کنفیوژن ہے۔ ان کے اپنے جو طبقے ہیں اس کے اندر ایک یگانگت نہیں ہے، ایک ایلیمنٹ بڑا شدت سے چاہتا ہے کہ پارلیمان کے اندر واپس جائیں، دوسرا جو ہے ڈفز جو ہے ہاکس وہ ان کو مانے کیے ہوئے ہیں، تو یہ لٹک رہے ہیں، تذبذب میں ہیں۔ اور اسی کا شاخسانہ آپ دیکھیں کہ اب عامر لیاقت والی کراچی کی سیٹ سے اب انہوں نے عزم کیا ہے کہ ہم الیکشن میں بھرپور انداز سے حصہ لیں گے، اور بلکہ پہلا جو الیکشن بائی الیکشن ہوا ہے ابھی جس پر مصطفیٰ کمال صاحب بھی برہم ہوئے، اس کا بھی اگر دیکھیں تو محترم عمران خان صاحب نے اپنے کراچی سندھ چیپٹر کو ڈانٹا ہے کہ کیوں آپ نے جو ہے حصہ نہیں لیا ہے۔ ایک طرف تو آپ نے استعفے دے کے اور اسپیکر آپ کو بار بار بلا رہے ہیں، یہ تشریف لائیے گا، آپ جانے سے اعتراض ہونا ہے، آپ تنخواہیں بھی لے رہے ہیں لیکن آپ پارٹیسپیٹ بھی نہیں کر رہے ہیں، آپ جو ہے ریاست کو نقصان بھی اس انداز سے پہنچا رہے ہیں کیونکہ ریاست پر تو باہر کے عوام پر بوجھ۔ سردار صاحب، آپ کی پارٹیز اب جو کہ آپ کی اتحادی حکومت میں ہیں، آپ کی پارٹیز کو واقعی خوف تھا کہ کہیں لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب آرمی چیف نہ بن جائیں جیسے عمران خان اب کہہ رہے ہیں؟ بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں۔ ہمارا دیکھیے ابھی تو وہ 29 نومبر کی بات ہو رہی ہے، ابھی آپ فیبرری میں، مارچ میں، اپریل میں کون سا ایسا خوف ہو جانا تھا؟ اور دوسری بات یہ کہ یہ تو ہم نے جب پی ڈی ایم بنائی تھی اسی میں مندرج تھا کہ عمران خان جو ہے سلیکٹڈ ہے لیکن ہم ان کو قانونی اور آئینی طریقے سے ہی رخصت کریں گے۔ تو اب خود محترم عمران خان نے خود ہی اب بول پڑے کہ جب تک نیوٹرلز ہمارے ساتھ تھے تو ہم قائم اور دائم تھے، اور جب نیوٹرلز نے ہمارے سے ہاتھ اٹھا دیا تو ہمارے ایلائز بھی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے، ہمارا سایہ بھی ہمیں چھوڑ کر چلا گیا۔ تو یہ سرہ امتیاز تو محترم عمران خان صاحب کا اپنا ہے۔ اچھا، عمران خان صاحب نے ایک اور بھی میرے نزدیک بڑی اہم بات کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو خوف تھا کہ میں اپنا آرمی چیف لے کے آؤں گا۔ اپنا بھی کوئی آرمی چیف ہوتا ہے، ایک پروفیشنل سٹینڈنگ آرمی ہے، ایک میرٹ پہ وہ پروموٹ ہوتے ہیں، میرٹ پہ وہ آگے آتے ہیں، اپنا کوئی آرمی چیف کا کانسیپٹ ہے بھلا؟ دیکھیں میرٹ والی بات تو خیر پراچا صاحب آپ بھی جانتے ہیں، میرٹ کم ہی ہوتا ہے اس میں، البتہ ایک پینل ہوتا ہے جو سینئر موسٹ کا ہوتا ہے، اس میں سے جو ہے آرمی چیف بنایا جاتا ہے، اور کم ہی ہوا ہے کہ سینئر موسٹ کو بنایا گیا ہو، چوتھے، پانچویں، چھٹے نمبر سے بھی ہم نے دیکھا کہ آرمی چیف بنے، اور جن کو محترم وزیر اعظم صاحبان نے جن کو بہت زیادہ پذیرائی دی وہ بعد میں ان کی پھانسی کا باعث بھی بنے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وہ سینئر تو نہیں تھے، اور اسی طرح آپ تسلسل سے دیکھتے چلی جائیے گا۔
لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ میریٹوکریسی ہونی چاہیے, سینئر موسٹ آنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں, ذاتی طور پر میری رائے ہے, چونکہ ہم نے عدلیہ میں بھی دیکھا ہے جب عدالتوں نے نیچے سے جونیئر بنانے شروع کر دیے, سپریم کورٹ میں لینے شروع کر دیے, تو ہم نے سارے ملک میں احتجاج کیا کہ دیکھیے خدا را نارمز جو ہم نے قائم کی تھی کہ سینئر موسٹ کا رائٹ آف ایکسپیکٹنسی بھی ہے, ادارے ایک شخص پر نہیں چلتے, ایک شخص پر نہیں چلتے. اس لیے اداروں میں جو ہے تسلسل رکھنے کے لیے, ان میں جو ہے ایفیشنسی بڑھانے کے لیے ہمیں بالکل سینئر موسٹ کا جو رائٹ آف ایکسپیکٹنسی ہے اس کو ہمیں ملحوظ رکھنا چاہیے. کیونکہ اگر یہ باتیں سردار صاحب یہ درست ہے, لیکن اب تو آرمی چیف کی تعیناتی کا باقاعدہ ایک قانون بنا ہوا ہے اسی پارلیمنٹ میں جس میں عمران خان صاحب کی حکومت تھی. لیکن وہ میں جو آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں وہ اس نقطے کو بار بار کیوں ایجیٹیٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں پراجا صاحب, ایک تو یہ ہے کہ کاش سپریم کورٹ جس وقت آصف سعید کھوسا صاحب اس کی سربراہی کر رہے تھے جی اور جب انہوں نے ٹیک اپ کیا تھا, کاش کہ وہ ایک دفعہ یہ نارم لے ڈاؤن کر دیتے اور اس کا جو ہے پورا روڈ میپ دے دیتے کہ اس طرح سے سینئر موسٹ ہے یا یہ کرائیٹیریا ہوگا. بدقسمتی سے اپنے پارلیمان کو جو ہے وہ ریفر کر دیا اور 6 مہینے انہوں نے ایکسٹینشن دے دی, وہ بھی لا آف نیسیسٹی لگا کے قانون کے مطابق نہیں کیا تھا, لیکن ادارے کے تسلسل کے لیے. اور وہی جو ہم بہانہ دیا کرتے ہیں پاکستان کے عظیم تر مفاد کی خاطر, وہ ہم نے سپریم کورٹ نے اعتراض کیا. لیکن جب پارلیمنٹ کے پاس آیا تو پارلیمنٹ بجائے اس کے کہ اس میں کلیئر کٹ ایک جو ہے قانون بنا دیتی, پارلیمان نے بھی اس کو جو ہے اسی ابہام کا جو ہے طریقے میں رکھا. پہلے ایک وہ چل رہی تھی, پریکٹس چل رہی تھی, اب قانون آ گیا. اب قانون میں ایکسٹینشن پھر موجود ہے, اب بھی پرائم منسٹر کی ثوابدید پر اسے چھوڑا گیا ہے. تو اس لیے پرائم منسٹر کا ڈیفینیٹلی وہ جو سینئر لیفٹیننٹ جنرلز ہیں ان میں سے وہ کسی ایک کو بنا سکتے ہیں, اگرچہ اس میں کنسنسس ہونا چاہیے اور میں سمجھتا ہوں کہ سینئر موسٹ آنا چاہیے, لیکن یہ اوپن گیا ہے اور اس لیے اس میں وزیر اعظم کا ڈسکریشن رہتا ہے. یہاں سردار صاحب میں بریک لے لیتا ہوں. ناظرین بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, پہلے نعرہ لگا تھا کہ مجھے کیوں نکالا, اب نعرہ لگ رہا ہے ان بیانات سے کہ مجھے کیوں ہٹایا گیا. آخر یہ کب تک ہم ان پروسیس سے یا اس طرح کے نعروں سے گزرتے رہیں گے؟ بریک کے بعد سردار صاحب سے میں ان کی رائے لیتا ہوں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. سردار لطیف خان کھوسا صاحب, سابق گورنر پنجاب, پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما, سابق مشیر قانون, سابق اٹارنی جنرل پاکستان ہمارے ساتھ موجود ہیں. سردار صاحب, پہلے نعرہ لگا تھا مجھے کیوں نکالا, ابھی نعرہ لگا ہوا ہے مجھے کیوں ہٹایا, اور اب تو پی ٹی آئی برملا کہہ رہی ہے کہ عسکری ادارے اگر چاہتے تو ہماری حکومت نہیں گرنا تھی. یہ کیوں گلا دے رہے ہیں, کیوں شکایت کر رہے ہیں, کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ حکومت ہے, آنی جانی ہے, چلی گئی حکومت. دیکھیں یہ ہماری اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں جو محترم چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آن دا فلور آف دی ہاؤس جب انہیں مبارکباد دی تو کہا کہ سلیکٹڈ وزیر اعظم سلیکٹ ہونے پر ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں, اور انہوں نے خود بھی ڈیسک پر جو ہے تھمپنگ کی اور تالیاں بجائیں. تو اس وقت انہیں سمجھ نہیں آیا, لیکن بعد میں سبھی کو سمجھ آ گیا کہ ہم سلیکٹڈ کیوں کر کہہ رہے ہیں. تو اگر سلیکٹڈ نے ان سے ہاتھ اٹھا لیا تو انہوں نے دھڑام گرنا ہی تھا. تو یہ بات تصدیق ہو گئی ہے. اب محترم جو ہے ان کے وزیر انفارمیشن منسٹر صاحب جو ہے وہ فواد چودھری صاحب اس کی تصدیق کر رہے ہیں کہ, اور پھر انہوں نے ایک اور بات کہہ دی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اعتراض کرنا چاہیے اور سیاستدانوں کو یہ کبھی نہیں کہنا چاہیے کہ جی عدلیہ بھی فریق ہوتی ہے پولیٹیکل ایک جو ہے اسٹیکس میں, اور تو کیا چودھری فواد چودھری صاحب کی یہ بات غلط ہے؟ نہیں, اگر وہ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک ہے. ہم تو پہلے دن کہتے تھے کہ سلیکٹڈ ہے, اگر وہ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک بھی ہوگا. لیکن ایک بات میں بتاؤں, جی نیوٹرل ہونے سے کہ ایلائیز ان کو چھوڑ گئے اس لیے کہ یہ جو ایک ایگو ہے پرابلم محترم عمران خان صاحب, یہ ایگو پرابلم اتنا ظالم ہے کہ یہ کسی کو ساتھ لے کر نہیں چل سکتے. دیکھیں حکومتیں اور ریاستیں کبھی نہیں چلا کرتی. اگر
ट्रेजरी और ऑपोजिशन जब तक ये वर्किंग रिलेशनशिप में इकट्ठे न चले, और इनको चलाने वाला कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होता है, लीडर ऑफ द हाउस होता है। और वहां आपको जो है फहाम और तफहीम से आपको हाउस में न सिर्फ कानून साजी करना पड़ती है, मुल्क की मामलात की पॉलिसी साजी करना पड़ती है, जो स्टेट के जो रियासत के जो यानी मामलात होते हैं उनकी सेंसिटिविटी के एतबार से सबका कंसेंसस साथ लेके चलना। सरदार साहब इधर तो सरदार साहब बहुत सेंसिटिव मैटर्स हैं। मसलन इलेक्शन कमीशन ने वो पहले फॉरेन फंडिंग हम सुनते रहे, अब कह रहे हैं कि जी उसको फॉरेन फंडिंग ना कहें, उसको ममनुआ फंडिंग कहें। वो उस केस का फैसला महफूज हो गया। क्या पीटीआई को बतौर पार्टी खतरा है या जनाब इमरान खान की जात को खतरा है इस केस से? नहीं, ये पार्टी, आप देखें फैसला आएगा तो पार्टी खत्म हो जाएगी, इसलिए कि पार्टी अब देखें फॉरेन फंडिंग परमिसिबल है। फॉरेन फंडिंग का अगर आपने जिक्र नहीं किया है तो वो जब्त हो जाएगा। उस हद तक वो पैसा जो है या वो जो भी चीज बाहर से आई है उस पार्टी को वो जब्त हो जाएगी। लेकिन अगर ममनुआ फंडिंग है, अगर आप इसराइल के किसी एजेंसी से ले रहे हो, इंडिया की किसी एजेंसी ले रहे हो, किसी और वजह से आप जो है पाकिस्तान दुश्मन किसी अवामिल से जो है पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो एक इत्तेहाद बनाने के लिए, हुकूमत में आने के लिए, एक हुकूमत पर कब्जा करने के लिए अगर आप कर रहे हो तो फिर रियासत को खतरा होता है उससे। अगर ये ममनुआ फंडिंग साबित होती है तो पीटीआई एज अ पॉलिटिकल पार्टी ये बैन होती है, डिसर्टिफाई होती है, इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकती, कौमी दायरे से बाहर हो जाती है। नहीं, लेकिन चूंकि पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 में ये लिखा हुआ है कि पार्टी के सदर जो भी हों, पार्टी के चेयरमैन जो भी हों, वो साइन करेंगे कि उनकी नॉलेज के मुताबिक ये फंडिंग हुई है। तो चूंकि इमरान खान चेयरमैन है पीटीआई के, उन्होंने सिग्नेचर किए हैं, अंडरटेकिंग दी है, उन पे फिर कोई असर नहीं होगा। नहीं, बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा। मैं खुद सेक्रेटरी जनरल, मरकजी सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रहा हूं। जो फंड होते थे चेयरमैन के अलावा मैं भी सेक्रेटरी जनरल की हैसियत से साथ साइन करके इलेक्शन कमीशन में हम दाखिल करवाते थे। हर साल दाखिल करवाना लाजिम है, आईनी है उसका तरीका। फंड का किसी का जिक्र न करना वो जुर्म नहीं है, वो उस हद तक जो है आपको साकित कर देता है। लेकिन अगर आपने प्रोहिबिटेड फंडिंग में आप इंडल्ज हुई है तो फिर न सिर्फ पार्टी लीडर बल्कि वो पार्टी एज अ होल जो है वो भी बैन हो जाएगी। फिर उसका तरीका, इनको शायद दोबारा हमारी वकालत की जरूरत पड़े तो फिर कोई नाम तब्दील करके तो कोई और पॉलिटिकल पार्टी के साए तले आकर अपनी एक्टिविटीज को फिर शुरू करें तो वो और बात है। नैब कवानीन में तरमीम की पार्लियामेंट ने, पीटीआई ये समझती है कि इन कवानीन में तरमीम करके इस हुकूमत के इत्तेहादियों ने नैब के दांत निकाल दिए हैं, टिथलेस कर दिया है, और जो भी बकौल उनके जितना जिसने पैसा कमाया है अब वो सारा जायज हो जाएगा इनका। देखें, ये अगर आप देखें इसकी सारी तारीख देखें तो अदालतों ने बहुत सारे फैसले दिए हैं, जिसमें साद रफीक वाला, खासकर सलमान रफीक या साद रफीक वाला सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें उन्होंने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस इदारे को इस्तेमाल किया है। खुद आसिफ खोसा चीफ जस्टिस जब थे तो उन्होंने भी कहा कि शायबा ये है कि इस कानून को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया गया है, इसका मिसयूज किया गया है, वगैरह वगैरह। और अगर आप देखें तो इस दौर में भी, मोहतरम इमरान खान के दौर में, दोनों सियासी जमातों की जिस अंदाज से उनको मुंतकिम उसका बनाया गया, निशाना बनाया गया, और जिस तरह से सलासल किया गया इनकी क़यादतों को और इनके कारकुनों को, जबकि दूसरी तरफ पीटीआई के तो पवित्र हो गए, वो तो बिल्कुल दूध के धुले हुए हो गए। चाहे वो जितने कमीशन इन्होंने बनाए, जितने माफियाज के बनाए, शुगर माफिया का बनाया, आटा माफिया, एलएनजी माफिया, जो भी माफिया इन्होंने बनाए, इंक्वायरीज की रिपोर्टें आई, लेकिन उनको दफन कर दिया गया इसलिए कि इनके लोग उसमें मौजूद या मुलव्वस पाए जाते थे। तो ये सिलेक्टिव तो था। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या पर्सन स्पेसिफिक कोई लेजिस्लेशन हुई है? जरूर देखेगी सुप्रीम कोर्ट और देखना चाहिए। अगर पर्सन स्पेसिफिक है, कोई ऐसा कानून है जो मोहतरम
نواز شریف یا مریم بی بی کو یا شہباز شریف کو یا زرداری صاحب یا کسی کو بھی اگر کے لیے ٹیلر میڈ ہے تو وہ یقیناً سپریم کورٹ اس کو دیکھ سکتی ہے، اور دیکھیں بالکل دیکھیں، ہمیں تو ویلکم کرتے ہیں، آپ ویلکم کرتے ہیں. بہت شکریہ سردار لطیف خان کھوسہ صاحب، سابق گورنر پنجاب، پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین، آپ نے دونوں پرسپیکٹیو سنے، دونوں طرف سے آرگیومنٹس ہیں، لیکن کم از کم اس ملک میں جتنا تناؤ ہے، جتنی ٹینشن ہے، اس کو کسی طرح کم ہونا چاہیے. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.